अल्लाहुम्मा स्वल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन खातिमुन नबिय्यीन सय्यदिना व नबिय्यिना अबुल क़ासिम मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम वस्सलातु वस्सलामु अला अहले बैत तय्यबीन अत्ताहिरीन अल-मासूमीन अल-मज़लूमीन अल्लज़ीना अज़हबल्लाहु अन्हुम रिजसा व तahhirhum तत्हीरा। अल्लाहुम्मा स्वल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। नाज़रीन कराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्रोग्राम महफ़िल विलायत के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। परवरदिगार आलम की हम्द व सना के साथ प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। तमाम तारीफ़ें, तमाम हम्द व सना उस पाक परवरदिगार के लिए कि जिसने हमें बेशुमार नेमतों से नवाजा, हम पर करम नवाजी फरमाई, हमें खल्क फरमाया, कायनात को खल्क फरमाया और कायनात की बेशुमार मौजूदात को इंसान के यानी हमारे और आपके ताबे कर दिया। परवरदिगार आलम का शुक्र अदा करते हैं कि उसने हमें आज ये तौफीक खैर अता फरमाई कि हम ये ज़िक्र खैर करने के काबिल हुए, अल्हम्दुलिल्लाह। और इंशाल्लाह नाज़रीन, आज सबसे पहले एक और बात, आज रजब के महीने के हवाले से आप सबकी खिदमत में मुबारकबाद। और रजब का महीना खुद खुदा का महीना है, रहमतों से भरपूर महीना है और माह मुबारक रजब का एक नाम असब भी है। और इसमें रहमतें परवरदिगार की बरसती हैं। इस महीने में यानी माह मुबारक रजब में रोज़े रखने का बहुत ज़्यादा सवाब है और इंशाल्लाह इसमें समझ लीजिए कि तमाम मोमिनीन मोमिनात का एक तरह से एक पेस शुरू हो जाता है, जिसे कहते हैं ना, माह मुबारक रमज़ान के लिए एक वार्म अप शुरू हो जाता है अल्हम्दुलिल्लाह इबादत के हवाले से। और अल्हम्दुलिल्लाह एक स्पिरिचुअल एक इनलाइटमेंट जो है वो शुरू होती है। इसकी खूबसूरती, इसके नूर को हम सब जो है वो महसूस कर रहे होते हैं। जैसे इस महीने में दाखिल हुए अल्हम्दुलिल्लाह महसूस हो रहा होता है कि वी आर ऑल सराउंडेड बाय अल्लाह की स्पेशल ब्लेसिंग्स इंशाल्लाह। परवरदिगार आलम हमारी तौफीक़ात खैर में इज़ाफ़ा फरमाए, इंशाल्लाह हमें अपने इबादत गुज़ार बंदों में शामिल फरमाए, इंशाल्लाह हमारे ईमान को तक़वियत मिले इंशाल्लाह। इस माह मुबारक में इबादतों के वसीले से और दीगर जो हम परवरदिगार आलम की जो भी खिदमत में नेक अमाल की सूरत में नज़राने पेश करें, परवरदिगार आलम उन सबको कबूल फरमाए। मुबारक का दिन था और 2 ऑफ रजब कल का दिन जो है वो इमाम अली नक़ी अलैहिस्सलाम की शहादत के हवाले से मंसूब है। और फिर इमाम अली नक़ी अलैहिस्सलाम की विलादत का दिन, फिर जो है इमाम मोहम्मद तक़ी अलैहिस्सलाम की विलादत का दिन और उसके बाद फिर ज़ाहिर 13 रजब मौलाए कायनात इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की विलादत का दिन। इस महीने में ज़ाहिर है कि तमाम मोमिनीन मोमिनात अपने अपने अंदाज से खुशियाँ मना रहे होते हैं और इस दफ़ा हम लोग मिस करेंगे वो जश्न जो हर साल जिस तरीके से जो एक दूसरे से मुलाकातें होती हैं, जश्न होते हैं, मिलाद होते हैं, सेलिब्रेशंस होती हैं। लेकिन होपफुली इंशाल्लाह वी आर ट्राइंग टू स्टे पॉजिटिव कि इंशाल्लाह ये जो वैक्सीन का ये सिलसिला शुरू हुआ है एंड आई होप इंशाल्लाह इस वैक्सीन की मदद से जो भी गोल्स हैं कि इतनी ज़्यादा क़ुव्वत मुदाफ़अत ओवरऑल जनरल पॉपुलेशन में इंक्रीज़ हो जाएगी कि कोरोना का जो मर्ज़ है इस पर काबू किसी हद तक इसके स्प्रेड पर काबू पा लिया जाएगा इंशाल्लाह। मिलियंस के हिसाब से वैक्सीन जो है ये कोरोना वैक्सीन पूरी दुनिया भर में लोग रिसीव कर रहे हैं, अमेरिका में और मिडल ईस्ट में और पाकिस्तान में भी ये वैक्सीन आ गई है। और अभी एटलीस्ट जो मेडिकल स्टाफ वगैरह हैं उनको, हेल्थ केयर वर्कर्स, उनको पाकिस्तान में ये वैक्सीन जो है लगनी शुरू हो गई है।
تو اکراس دا گلوب یہ ویکسین کی اویلیبلٹی ہے الحمدللہ. ظاہر ہے کہ ابھی تمام علاقوں تک نہیں پہنچی ہے لیکن پھر بھی کئی جگہ ویکسین جو ہے یہ اویلیبل ہے. امریکہ میں اگر آپ ٹیکسس کی بات کریں, ایم ناٹ شیور اباؤٹ ادر, بٹ ان جنرل جو گائیڈ لائنز ہیں وہ یہی ہے کہ پہلے ہیلتھ کیئر ورکرز, کیونکہ ظاہر ہے کہ ایک لمیٹڈ اویلیبلٹی ہے, تو اس لمیٹڈ اویلیبلٹی کے حوالے سے جو کیٹیگریز انہوں نے اسائن کی ہیں کہ 1A اور 1B کہ یعنی ہیلتھ کیئر ورکرز اور پیپل اوور دا ایج آف 65, یعنی جن کو ہم مستقل سن رہے تھے نا کہ جو زیادہ سسپٹیبل پاپولیشن ہے ان کو پہلے ویکسین لگائی جا رہی ہے. اس کے علاوہ پیپل 18 ایئرز اینڈ اپ who have any condition like کوئی ڈائبٹیز ہے یا کوئی ہارٹ کنڈیشن ہے یا any other کنڈیشن جس کی وجہ سے ان کی امیونٹی یا قوت مدافعت جو ہے وہ کم ہو گئی ہے, ان کے لیے ویکسین اویلیبل ہے. البتہ آپ کو معلوم ہی ہوگا کہ اگر پچھلے 3 ماہ میں کوئی کورونا کسی کا پازیٹیو ٹیسٹ آیا پچھلے 3 ماہ میں, تو وہ اس ویکسین کے لیے ایلیجیبل نہیں ہے, اگرچہ وہ ہیلتھ کیئر ورکر ہو, اگرچہ وہ جو ہے وہ 65 پلس ہو, اگرچہ وہ دوسری اور کیٹیگری میں آ رہا ہو, لیکن اگر پچھلے 3 ماہ میں اسے کورونا پازیٹیو آیا ہے تو وہ اس کے لیے ایلیجیبل نہیں ہے. اور اس کی وجہ ہے, اس کی وجہ ناظرین کہ ظاہر ہے کہ ایک نیچرل ویکسین جو ہے وہ جب کسی کو یہ انفیکشن ہوتا ہے, پروردگار عالم سب کو اپنی حفظ امان میں رکھے انشاءاللہ. اس وقت بھی بہت سارے لوگ ہیں جو کہ اس مرض کی وجہ سے ہسپتال میں داخل ہیں اور کرٹیکل کنڈیشن میں ہیں. ہماری دعائیں ان سب کے ساتھ ہیں انشاءاللہ, پروردگار عالم سب کو روح و صحت کرے. خصوصاً ہماری دعائیں تمام مومنین مومنات کے ساتھ ہیں انشاءاللہ. تو ویکسین اویلیبلٹی کے حوالے سے اور ویکسین ایلیجبلٹی کے حوالے سے, اگر پچھلے 3 مہینے میں آپ کو جو ہے وہ انفیکشن ہوا ہے تو آپ کو اس لیے نہیں لگائی جا سکتی کیونکہ آلریڈی انفیکشن ہونے کی وجہ سے آپ کے اندر امیونٹی پیدا ہو گئی. یعنی وہ کام جو ویکسین کرے گی وہ آلریڈی کورونا وائرس انفیکشن نے کر دیا ہے, آلریڈی آپ کی جسم کے اندر جو ہے وہ امیونٹی ایکٹیویٹ ہو گئی. سو یو آر آلریڈی یو آر ناٹ لائکلی, یو آر ویری ویری لیس لائکلی, ایکچولی آلموسٹ 0% چانس ہے کہ 3 منتھس کے اندر دوبارہ انفیکشن ہو جائے. ایم ناٹ شیور ابھی جو نئے ویریئنٹس ہیں, لیکن اس اگر کسی کو انفیکشن ہو کے وہ ریکور کر گیا ہے الحمدللہ, تو پھر دوبارہ سے اسے انفیکشن ہونے کے چانسز نیگلیجبل ہے. تو لہٰذا اور آلریڈی اس کے اندر قوت مدافعت جو ہے وہ پیدا ہو چکی ہے. یہ اللہ تعالیٰ کا, اللہ سبحانہ تعالیٰ کا نظام ہے کہ اب اٹ از ایز گڈ ایز ویکسین, تو لہٰذا دے ڈونٹ نیڈ ٹو وری اباؤٹ اٹ کہ جناب ہمیں کیوں نہیں لگائی جا رہی, ہمیں تو انفیکشن بھی ہوا تھا. تو اس کی وجہ بہت ہی سمپل ہے کہ آلریڈی آپ کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک طرح سے ویکسین لگ گئی اور آپ آلریڈی اس وقت جو ہیں امیون ہیں. کون؟ جن کو پچھلے 3 مہینوں میں جو ہے وہ یہ انفیکشن ہو چکا ہے. اس سے زیادہ بھی یعنی امیونٹی کین لاسٹ فار لانگر دین دیٹ. اگر کسی کو انفیکشن ہوا ہے تو اور لانگر اس کی امیونٹی لاسٹ کرتی ہے, لیکن جو انہوں نے کٹ آف رکھا ہے وہ 3 مہینے کا رکھا ہے کہ پچھلے 3 مہینے میں اگر کسی کو انفیکشن ہوا ہے سو دے آر ناٹ ایلیجبل ٹو گیٹ دا ویکسین اینی ویز. تو اس وقت بہت زیادہ یہاں پہ تو ہیوسٹن میں جیسے کہتے ہیں کہ یہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت زیادہ ایک وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ بہت ہی سچویشن ایسی ہوئی ہوئی ہے کہ ہزاروں کی تعداد میں ویکسینیشن کے سلاٹس اوپن ہوتے ہیں, لٹرلی تھاؤزنڈس, اینڈ وہ ود ان 10 منٹس جو ہے سارے اپوائنٹمنٹس جو ہیں وہ فل اپ ہو جاتے ہیں. اٹس ویری اب نسبتاً آسان ہو گیا کیونکہ لاٹ آف پیپل آلریڈی ہیو جو کہ ایلیجیبل ہیں. آف کورس یو ہیو ٹو بی ایلیجیبل. اگر کوئی 65 سے اوپر بھی نہیں ہے اینڈ انڈر 65 ہیلدی انڈیویجول ہے ود نو میڈیکل کنڈیشن, then they are not eligible to actually receive the vaccine, اور they are not eligible. تو with condition جو لوگ schedule کر رہے ہیں اپوائنٹمنٹ, الحمدللہ ان کو اپوائنٹمنٹس اب جو ہے والمارٹ وغیرہ پہ, سی وی ایس فارمیسی پہ یہ ویکسین اویلیبل ہے, لیکن اگین سلاٹس فل ہو جاتے ہیں. اچھا ایک ٹپ, somebody is looking for an appointment, تو اس وقت والمارٹ اور سی وی ایس یہ چونکہ ویکسینز جو ہیں یہاں پہ اویلیبل ہیں
اور اگر آپ کسی بھی وقت دن کے وقت فرض کریں آپ جا کے چیک کریں گے تو پروبیبلی آپ کو سارے سلاٹس 99.9% چانس ہے کہ آپ کو نظر آئے گا کہ کوئی بھی اپوائنٹمنٹ اویلیبل نہیں ہے. فار ایگزامپل اس وقت یہاں پہ ہیوسٹن میں تقریباً 5:45 ہو رہے ہیں اینڈ اف یو گو اینڈ چیک یو ول سی کہ دیر از نو اپوائنٹمنٹس اویلیبل. لیکن کیا ہوتا ہے کہ چونکہ بہت سارے لوگوں نے آلریڈی فار ایگزامپل جیسے میں نے ہیرس کاؤنٹی میں بھی میں نے رجسٹر کیا تھا, میں نے آئی رجسٹرڈ ایٹ سم ادر پلیس, سو آئی گاٹ این اپوائنٹمنٹ ایٹ دی ادر پلیس. تو میں نے پھر ہیرس کاؤنٹی کا اپنا اپوائنٹمنٹ آئی ڈڈ گیٹ اپوائنٹمنٹ فرام دیم, لیکن آئی وینٹ اہیڈ اینڈ کینسل دیٹ. تو جب میں نے کینسل کیا یا I know about somebody else they also already got the vaccination somewhere else, so ہیرس کاؤنٹی کا پھر انہوں نے فار ایگزامپل ان کے پاس اگر اپوائنٹمنٹ آیا تھا تو دے کینسل دیٹ. تو اب یہ 2 سلاٹس یا اور کئی سلاٹس اس طریقے سے اوپن ہوتے ہیں ان لوگوں کے کہ جنہوں نے جلدی میں اپوائنٹمنٹس تو بنا لی تھی لیکن ناؤ دے آلریڈی گاٹ اٹ, سو دے آر جسٹ کینسلنگ. تو پھر یہ لوگ جو والمارٹ اینڈ سی وی ایس دے آر اپڈیٹنگ دیئر سسٹم کلوز ٹو مڈ نائٹ, یعنی 11-11:30 بجے کے بعد جو ہے, یہ میں ہیوسٹن کی بات کر رہی ہوں. اینڈ ان ادر ایریاز آلسو جہاں تک میری آواز آ رہی ہے, اگر والمارٹ اینڈ سی وی ایس آر آفرنگ ویکسینیشن ان یور ایریاز تو آپ لیٹ نائٹ یا پھر ویری ارلی مارننگ یعنی صبح 6 بجے آپ چیک کیجئے, کیونکہ اس وقت یہ اپنے سسٹم کو جو ہے اپڈیٹ کرتے ہیں اور پھر جنہوں نے کینسل کیا ہوتا ہے وہ سلاٹس جو ہیں وہ پھر اوپن ہو جاتے ہیں. اینڈ آئی ایم ٹولڈ بائی سیورل نمبر آف پیپل کہ when they tried at this time, when after maybe 11:30 or so, near midnight or after midnight, then they actually were able to schedule an appointment. Again, you have to be eligible. اگر یہ ہے کہ جناب ہمیں تو اپوائنٹمنٹ نہیں ملا تو اگر you have to be eligible, you have to fall in those categories 1A and 1B. you have to be a healthcare workers اور یا جو بھی آپ پورا وہ پڑھ سکتے ہیں وہ میں آپ کے سامنے بیان نہیں فالو کریں ایزیلی گیٹ این اپوائنٹمنٹ. ٹرائی کریں serious and moments آپ کے سامنے open آ جائیں گے and you can get the appointment. So that is one thing with respect to vaccination. تو بات یہ ہو رہی تھی ناظرین کہ اور انشاءاللہ ہوپ فلی ود یہ کورونا وائرس کی جب ویکسین ہو جائے گی انشاءاللہ زیادہ تر لوگوں کو ویکسین انشاءاللہ یہ سچویشن جو ہے پینڈیمک کی جو اس وقت پوری دنیا میں موجود ہے یہ تھوڑی سی انڈر کنٹرول آئے گی انشاءاللہ. وی آر ہوپنگ انشاءاللہ کہ دین ہوپ فلی وی ول بی ایبل ٹو come out. Again, one more thing, a couple of things actually from ethical perspective. I want to just, a gentle reminder for everyone who's watching کہ اگر آپ نے جو ہے وہ فار ایگزامپل یو ہیو ہیڈ لائک واٹ ہیپن ٹو می کہ ایک جگہ میں نے اپوائنٹمنٹ لیا فار ایگزامپل اینڈ دین آئی گاٹ اپوائنٹمنٹ ایٹ اندر پلیس, دین مائی ایتھیکل ڈیوٹی از کہ میں جہاں پہ اگر اف آئی آلریڈی گاٹ دا ویکسین تو پھر میں دوسرا والا اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ اسے کینسل کر دوں. بعض لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ جناب ہم کین وی گیو آر اپوائنٹمنٹ ٹو somebody else. A lot of times, most of the times actually it's not possible کیونکہ وہ اپوائنٹمنٹ جو ہوتا ہے آپ کے نام سے ہوتا ہے. You have to bring your ID, so you cannot just send anybody else. پھر ان کی بیچاروں کی پریشانی ہوگی کہ آپ نے کسی کو بھیج دیا بٹ when they look at their ID and they don't have them in the system, they will not give them the vaccine. So آپ ایسا نہیں کر سکتے جنرلی کہ آپ اپنا سلاٹ کسی کو دے دیں, لیکن اگر آپ نے اپوائنٹمنٹ لیا ہوا ہے, you got the vaccine already, تو آپ کی ایتھیکل ڈیوٹی, ہماری ایتھیکل ڈیوٹی کیا ہے کہ ہم اپنا وہ پھر اپوائنٹمنٹ جو ہے کینسل کر دیں so that it becomes available to some other person who really needs it. So that is one thing. دوسری بات جو میں امپورٹنٹ, حالانکہ آج کا میرا ٹاپک یہ نہیں تھا, میں انشاءاللہ اپنے ٹاپک کی طرف آؤں گی, لیکن یہ آئی تھنک لوکنگ ایٹ دا کرنٹ کنڈیشنز جو بھی ہمارے اطراف میں ہو رہا ہے, آئی تھنک اٹس امپورٹنٹ ٹو ایڈریس دیز تھنگس. دوسری چیز جو میں بات کرنا چاہوں گی کہ ایز وی آل نو دیٹ دس ویکسین از ناٹ گیونگ us 100% immunity. If somebody received the vaccine, وہ یہ نہیں کہہ سکتے کہ جناب اب مجھے کچھ نہیں ہو سکتا. نو, 95% جو یعنی
लोग हैं वो तो दे आर यू नो सेफ बट 5% still are uh, you know are prone to get the infections which means in easy numbers आप देखें तो for example 20 लोगों को अगर वैक्सीन मिली है तो 20 में से एक इंसान जो है still despite he or she got the vaccine there is still vulnerable, still they can catch the infection. So what is the lesson here? The lesson here is simple, that even though we got the vaccine, we still have to कंटिन्यू जो भी हम मास्क पहन रहे हैं या सोशल डिस्टेंसिंग हम कर रहे हैं, वी स्टिल हैव टू continue that, but because why, like I said, it's 95% effective. So if among 20 people one of the person is still he or she can get the infection. तो इसलिए हमें we have to continue to, we cannot just forget about everything and just mingle like everything is back to normal, but it will get better. ज़ाहिर है कि सिचुएशन इससे बहुत ज़्यादा बेटर हो जाएगी जो इस वक्त हम जिन हालात से गुजर रहे हैं. अच्छा, दूसरी बात ये भी होता है कि जनाब आज मैंने वैक्सीन लगाई, अब तो मैं बहुत बहादुर बन गई कि जनाब वैक्सीन, मैंने तो पहली बात ही कह दी ना कि वैक्सीन के बावजूद भी आपको मास्क लगाना है अपना. दूसरी बात ये है कि आप अपने यानी when you look at it, when you look at how this vaccine is working, तो दूसरी डोज के भी 2 हफ्ते के बाद इम्यूनिटी इतनी आती है कि अब आप जो है आपकी इम्यूनिटी इतनी स्ट्रांग हो गई है कि आपकी 95% प्रोटेक्शन हो गई है. कब आ रही है ये? नॉट आफ्टर द फर्स्ट डोज, not right after the second dose, but about 2 weeks after the second dose. दूसरी डोज लगने के तकरीबन 2 हफ्ते के बाद आपकी कुव्वत मुदाफ़ियत जो है इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है कि you fall in that category कि now you have 95% you're protected. तो इसलिए कहीं ऐसा ना हो कि जैसी वैक्सीन लगी, अभी पहला शॉट लगा और हम जो है वो जिसे कहते हैं ना पहलवान बनकर और हम बाहर निकल आए कि नहीं अब तो हमें कुछ नहीं होगा, वैक्सीन लग गई. नो, वैक्सीन टेक्स इट्स टाइम. सो इट्स नॉट द फर्स्ट डोज, नॉट राइट आफ्टर द सेकंड डोज, इट्स 2 weeks after the second dose that the immunity is actually has kicked into a point that you are actually 95% protected. Again, on top of that, there are statistics that even though, and which is why I'm telling you okay, we have to wear the mask at all times, because even though we cannot get infected or हमें वो virus खुदा न खास्ता if we come in contact, that virus can still be in our ऐसा नहीं है कि होता है ना कि अब virus enter ही नहीं हो रहा, नहीं, virus can still be in our system, हमारी जो airways है, still the virus can be there, बट इट विल नॉट इन्फेक्ट अस, या उससे हमें वैसी बीमारी नहीं होगी खुदा न खास्ता जो कि एक हम देखते हैं कोरोना वायरस से जो एक सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स होता है इन्फेक्शन का, वी विल बी इंशाल्लाह सेफ फ्रॉम दैट. लेकिन होगा क्या कि इट कैन स्टिल कॉलोनाइज आवर एयरवेज एंड स्टिल अगर हमने किसी से कैच किया खुदा न खास्ता, सो हमने तो इम्यूनिटी है, हमने तो वैक्सीन लगा ली, अब हमें उसका कुछ इन्फेक्शन शो अप नहीं करेगा, बट वी कैन मे बी गिव इट टू समबडी. वही हम वायरस अपनी एग्जाम्पल बैठा हुआ है वायरस, हमने कहीं जाके वो छींका, तो वी कैन गिव इट टू स्टिल अदर पीपल हु मे नॉट बी इम्यून. तो दैट इज वाई एक तो बात ये कि नंबर 1 इट इज़ नॉट 100% एफिशिएंट, इसकी एफिकेसी 100% नहीं है, 95%. दूसरी बात ये कि it can still be in our airways and we can still give it to somebody else who may not be immune. So इस वजह से हमें, even though we have received the vaccination, we still have to continue to practice the social distancing guidelines. जो भी मास्क लगाना है, social distancing का हमें जिस हद तक हम कर सकते हैं उसको हम करें. और ऑफ कोर्स CDC और जो भी गवर्नमेंट हमें जिस तरीके से गाइडलाइंस दे रही है, वी आर काइंड ऑफ कैचिंग अप ऑन दैट. ज़ाहिर है कि इट्स अ लर्निंग फेज, हम लोग सब सीख रहे हैं कि ट्रायल ऑफ ये एक वैक्सीन का ट्रायल है. वी आर एक्चुअली पार्ट ऑफ द ट्रायल एंड वी आर एक्चुअली गोइंग टू सी वेदर हाउ गुड इज दिस वैक्सीन. तो बाहर तो एनीवेज दिस वाज अबाउट, एंड हम इस बात पे इसलिए आए थे एक्चुअली कि हम जो बात हो रही थी ना कि इस दफ़ा मिलाद वगैरह और ये सारी चीज़ें हमारी एक्टिविटीज़ नहीं हो पाएंगी जिस तरीके से हर साल होती हैं.
लेकिन वही बात हो रही थी कि अब ये चूँकि वैक्सीन हो गई है एंड सिचुएशन इज़ मच बेटर, तो इस वक़्त जो है वो वी विल बी एबल टू इंशाल्लाह, मे बी नॉट दिस ईयर, मे बी नेक्स्ट ईयर, होपफुली हमारा जो सारा जो हमारी एक्टिविटीज़ हैं दे विल बी बैक टू नॉर्मल इंशाल्लाह। अच्छा, आज जो मैं एक थोड़ा-सा जो मेरे ज़हन में आज का टॉपिक है, अच्छा, एक मैं आपसे सूरह फ़ातिहा की इल्तिमास करना चाहूँगी, जो ब्रदर आसिम नकवी, who's ह्यूस्टन के प्रोग्राम्स को ही इज़ हैंडलिंग ऑल दैट, अल्हम्दुलिल्लाह विलायत टीवी के प्लेटफॉर्म को उनकी वन ऑफ हिज रिलेटिव्स नजफ नकवी नाम है उनका, नजफ, ही शी passed away in लाहौर, अभी कुछ देर देर पहले ख़बर आई है, तो आप सब से सूरह फ़ातिहा की इल्तिमास है, एक मरतबा सूरह फ़ातिहा, 3 मरतबा सूरह इखलास, और इसका सवाब हम इरसाल करते हैं नजफ नकवी और दीगर तमाम मरहूम मोमिनीन मोमिनात की अरवाह को इंशाअल्लाह, और साथ ही साथ हम दुआ करते हैं कि जो जो बीमार हैं परवरदिगार आलम उन्हें शिफाए कामिला इंशाअल्लाह अता फरमाए। नाज़रीन, आज जो है वो मैंने जैसे कि अर्ज़ किया, थोड़ी सी बात इस महीने में विलादतों के हवाले से, कल जो है वो 1 रजब को इमाम मोहम्मद बाक़र अलैहिस्सलाम की विलादत बासआदत हम सब ने सेलिब्रेट की। बहुत सारे लोगों ने रजब के पहले दिन का रोज़ा रखा, इमाम की विलादत को सेलिब्रेट करने के लिए रोज़ा रखा। इमाम मोहम्मद बाक़र अलैहिस्सलाम की विलादत आप सबको बहुत ज़्यादा मुबारक हो। तमाम अहले ईमान को इमाम मोहम्मद बाक़र अलैहिस्सलाम की विलादत बासआदत मुबारक, और सबसे ज़्यादा हम पेश करेंगे तहनीत और तस्लियत और मुबारकबाद अपने वक्त के इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फ़रजहुम की खिदमत अक़दस में इंशाअल्लाह। इमाम मोहम्मद बाक़र अलैहिस्सलाम का आपको मालूम है कि इमाम मोहम्मद बाक़र अलैहिस्सलाम, थोड़ा-सा मैं बताना चाहूँगी इमाम के बारे में कि इमाम की विलादत जो है यकुम रजब, और आपका जो ईयर ऑफ बर्थ बताया जाता है 57 ईयर ऑफ हिजरा है। आपका जो ईयर ऑफ शहादत है वो 114 हिजरी है। 57 हिजरी से 114 हिजरी तक तकरीबन आपकी एज वाज अबाउट 57 इयर्स एट द टाइम ऑफ शहादत इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम। इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम कि अगर हम आपके लिनिएज की तरफ देखें, ज़ाहिर है कि वालिद मोहतरम इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम, और आपके जो वालिद की जानिब से भी और वालिदा की जानिब से इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम जो हैं, ही वाज़ द सन ऑफ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, ऑफ कोर्स वी ऑल नो दैट, एंड इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के फर्जंद इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम, और इमाम हसन अलैहिस्सलाम की जो बेटी भी उनका नाम भी फ़ातिमा था, वो इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम की वालिदा यानी इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की ज़ौजा। तो यानी फ्रॉम मदर्स साइड इमाम हसन अलैहिस्सलाम से कनेक्टेड है इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम, और फ्रॉम द फादर साइड इमाम हुसैन, यानी आपके दादा जो हैं वो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है, और आपकी जो आपके नाना जो हैं वो इमाम हसन अलैहिस्सलाम है। ये वाहिद हमारे 5वें इमाम की फ़ज़ीलत है कि आपके दादा, आप देखिए कितना बड़ा मकाम है, सारे मकाम ज़ाहिर है अव्वलुना मोहम्मद व औसतुना मोहम्मद व आखिरुना मोहम्मद व कुल्लुना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, लेकिन ये ख़ास फ़ज़ीलत इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम को हासिल है कि आपके नाना और दादा, नाना जो है इमाम हसन अलैहिस्सलाम, आपके दादा जो हैं वो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, आपके वालिद मोहतरम इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम, आपकी वालिदा मोहतरमा जनाब फ़ातिमा बिन्ते हसन अलैहिस्सलाम। इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम, जैसा मैंने अर्ज़ किया आपकी खिदमत में, आपकी तकरीबन 57 इयर्स आपकी एज थी। मदीना मुनव्वरा में आपकी विलादत हुई, और आप नाफ बुरीदा और तमाम आलाइशों से पाक, बिल्कुल साफ़ सुथरे आप की विलादत हुई, और ये तमाम आइम्मा अतहार का यही तरीक़ा रहा है कि नाफ बुरीदा और तमाम आलाइशों से, हर किस्म की निजासत से, ज़ाहिर है कि परवरदिगार आलम ऐलान फरमा रहा है कि इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्सा व युतहिरकुम तत्हीरा, अहलल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा।
परवरदिगार आलम इरशाद फरमा रहा है कि तमाम आलाइशों से, तमाम निजासतों से अहले बैत अलैहिस्सलाम को दूर रखा। तो तमाम आइम्मा अतहार की विलादत इसी अंदाज से हुई है, और इमाम मोहम्मद बाक़र अलैहिस्सलाम भी, आपने विलादत के मौके पर जैसी आपकी विलादत हुई, आपने यानी कलमा शहादत पढ़ा और आप हमदे परवरदिगार बजा लाए राइट आफ्टर बर्थ। और इसमें ज़ाहिर है कोई शक व शुबा, कोई सवाल जवाब नहीं होना चाहिए। ज़ाहिर है कि हमें जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम राइट आफ्टर बर्थ, ये कुरान करीम में पूरा वाक़या मिलता है, यानी इसका शाहिद, इसका गवाह कुरान करीम है। ख़ुद परवरदिगार आलम की किताब इस बात की गवाही दे रही है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने पैदाइश के फ़ौरन बाद, जबकि आप नौमौलूद थे, अपनी वालिदा जनाब मरियम की गोद में मौजूद थे, और परवरदिगार आलम के हुक्म से जनाब मरियम खामोश रहीं और इशारा कर दिया जनाब ईसा की तरफ, और तमाम लोगों के सवालों का जवाब जो है वो जनाब ईसा अलैहिस्सलाम ने अपनी माँ की गोद से, यानी एक नौमौलूद बच्चा जो है वो अपनी माँ की गोद में कलाम कर रहा है। और ये एक वाक़या नहीं मिलता हज़रत यूसुफ़ के ज़माने में, जो कि हज़रत ईसा तो नबी थे, लेकिन जब परवरदिगार आलम किसी को इस तरीक़े से जनाब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की पाकीज़गी और तहारत की गवाही देने के लिए भी एक बच्चा जो अपनी माँ की गोद में था वो गोया हुआ अपनी माँ की गोद से, एक यानी अजीब एक मौजज़ा कह लीजिए, एक करामत कह लीजिए। परवरदिगार आलम जिसको चाहे, ज़ाहिर है परवरदिगार आलम की जब रसूल करीम के हाथ पर संगरेज़े आए और वो संगरेज़े जो हैं वो कलिमा पढ़ने लगे, तो फिर इस बात पे किसी को ताज्जुब नहीं होना चाहिए कि हमारे आइम्मा अतहार अलैहिस्सलाम की जब विलादत हुई है, राइट आफ्टर विलादत, आइम्मा अतहार ने कलमा शहादत भी पढ़ा, सजदे खुदावंद बजा लाए और हमदे खुदा बजा लाए। इमाम मोहम्मद बाक़र अलैहिस्सलाम की वजह तस्मिया, आपका जो लक़ब है, आपका नाम मोहम्मद और आपका जो लक़ब है वो बाक़िर, बाक़िरुल उलूम, यानी उलूम को फैलाने वाला, उलूम को कश्फ़ करने वाला, उलूम को वाज़ेह करने वाला। एक जनाब इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम और आपके फ़र्ज़ंद इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम, ये 2 आइम्मा ऐसे थे कि जिन्होंने मदीने में बहुत इनको ऐसा मौका मिला, ऐसे मौक़े मिले कि इन्होंने दीन इस्लाम की जहाँ तक दर्स व तदरीस का और उलूम का जहाँ तक ताल्लुक़ था, और इस हवाले से पाँचवें इमाम और छठे इमाम को अपने अदवार में मौका भी मिला, और इस हवाले से आपने दर्स व तदरीस का सिलसिला मदीना मुनव्वरा से जारी रखा। जनाब इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम, आपकी विलादत मदीना मुनव्वरा में हुई, और आपका जो आपकी वफ़ात भी, आपकी शहादत भी मदीने में वाक़ई हुई, और आपकी जो क़ब्र मुतहर है, आपकी क़ब्र मुबारक, वो मदीने में जन्नतुल बक़ी में मौजूद है। और इस मौके पर ज़ाहिर है कि जो हम हर बार इस सदा को, इस एहतिजाज को बुलंद करते हैं, हम परवरदिगार आलम की बारगाह में इस एहतिजाज को दर्ज करवाते हैं कि जन्नतुल बक़ी बेकिस कदर तारीकी है और कितनी पाबंदियाँ हैं, और जन्नतुल बक़ी जो कि मकाम है एक बहुत ही बाबरकत बाहर, तो उस हवाले से हम बात नहीं कर रहे, लेकिन हमारे पाँचवें इमाम, इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम, जन्नतुल बक़ी में आपकी क़ब्र मुतहर है, और जो जन्नतुल बक़ी आज भी रात को तारीकी में ये पाक और पाकीज़ा, और जो जिसके अंदर एक रूहानी अनवार जहाँ से फूट रहे हैं, वो ज़ाहिरी तौर से दुनियावी तौर से अंधेरों में डूबा हुआ होता है, और ये बहुत ही उम्मत मुस्लिमा के लिए एक बहुत ज़्यादा अफ़सोस का मकाम है। इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम के हवाले से थोड़ी-सी गुफ्तगू इमाम अली नक़ी अलैहिस्सलाम, आज जैसे कि मैंने अर्ज़ किया कि आज जो है वो 2nd ऑफ रजब है, और कल 3 रजब है। 3 रजब इमाम अली नक़ी अलैहिस्सलाम की विलादत, शहादत, और 5 रजब जो है यही हमारे जो इमाम हैं, इमाम अली नक़ी अलैहिस्सलाम, आपकी विलादत से मंसूब है। आपकी विलादत जो है वो सन 214 हिजरी में, 5 रजब सन 214 हिजरी में आप भी मदीना मुनव्वरा में आपकी विलादत हुई। 214 ईयर था, और आपकी शहादत का जो साल था वो 254, यानी 214, तो अगर आप 254, तो आप अगर एज का तयन करना चाहें तो तकरीबन 40 ईयर्स, यानी हमारे 10वें इमाम, इमाम अली नक़ी अलैहिस्सलाम की तकरीबन 40 साल आपने उम्र पाई, 2014 हिजरी से लेके 214 से लेके 254
हिजरी तक, 214 to 254, 3 रजब आपकी शहादत, 5 रजब आपकी जो है वो विलादत। कुछ वाक़यात आपकी खिदमत में इमाम अली नक़ी अलैहिस्सलाम के, एक तो बहुत मशहूर वाक़या है, आप सबको मालूम है। उससे पहले मैं एक और वाक़या इमाम अली नक़ी अलैहिस्सलाम का पेश करना चाहूँगी कि इमाम अली नक़ी अलैहिस्सलाम और आपकी, अगर आप देखा जाए आपके वालिद मोहतरम जो हैं इमाम मोहम्मद तक़ी अलैहिस्सलाम, और आपकी वालिद मोहतरमा का नाम जो है समाना ख़ातून, हमें तारीख़ में मिलता है। इमाम अली नक़ी अलैहिस्सलाम जो है आपकी जो क़ब्र मुतहर है वो सामर्रा में मौजूद है, और वहाँ पर जो हमें एक वाक़या तारीख़ में मिलता है कि जो वक़्त का हाकिम था, उसके पास आकर एक खातून ने जो कि ज़हरा अली की दुख्तर नेक अख्तर, ये औरत जो है ये आके दावा कर रही है, झूठा दावा कर रही है, कज़्ज़ाबा है, जो इसको तारीख़ में ज़ैनब कज़्ज़ाबा के नाम से भी याद किया गया है। इसने झूठा दावा किया कि मैं ज़ैनब बिन्ते अली हूँ। तो जब लोगों ने पूछा कि ज़ैनब बिन्ते अली ये वक़्त कहाँ, और ज़ैनब बिन्ते अली की शहादत को तो अरसा गुज़र गया, तो उसने कहा कि नहीं, मुझे रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, इसने पूरा एक झूठ गढ़ा। इसने कहा कि मुझे जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ दी थी कि मतलब मैं एवरी 50 इयर्स जो है दोबारा से मेरी एजिंग नहीं होती है, बुढ़ापा मुझ पे नहीं आता, मैं दोबारा जवान हो जाती हूँ, एंड दैट इज़ वाई मैं इस वक़्त जो है मैं एक्चुअली जो है ये आई एम ज़ैनब बिन्ते अली, मैं इमाम अली अलैहिस्सलाम की बेटी ज़ैनब हूँ। उस वक़्त ज़ाहिर है सब लोग अचंभे में थे, किसी को ये समझ में नहीं आ रहा था कि इस मामले को किस तरीक़े से हल किया जाए। तो ज़ाहिर है कि जब भी वक़्त का हुक्मरान मसले में आता था, उसको प्रॉब्लम होती थी कोई ऐसी कि जिसे वो हल नहीं कर पाता था, तो फ़ौरन रुजू किया जाता था वक़्त के इमाम से। मालूम था कि अगर सवाल का जवाब मिलेगा, किसी मसले का हल मिलेगा, तो वो दरे अहले बैत से मिलेगा। ये सारे आइम्मा अथहार के अदवार में हमें ये वाक़यात मिलते हैं कि वक़्त के हाकिम ने जो है मुश्किल वक़्त पड़ी, कोई मसला ऐसा है जिसको वो रिज़ॉल्व नहीं कर सका, फिर उसने रुजू किया वक़्त के इमाम से। यहाँ पर जानता था हाकिम वक़्त कि इस सवाल का जवाब कोई और नहीं मगर इमाम मोहम्मद तक़ी अलैहिस्सलाम के फ़र्ज़ंद इमाम अली नक़ी अलैहिस्सलाम दे सकते हैं। इस हाकिम वक़्त ने इमाम अली नक़ी अलैहिस्सलाम के पास पैगाम भिजवाया, और हालाँकि दुश्मन था, दुश्मनी अपनी जगह थी, सख्त दुश्मनी थी। इमाम अली नक़ी अलैहिस्सलाम की भी जो ज़िंदगी गुज़री है बहुत ज़्यादा तकालीफ में गुज़री है, और बहुत ज़्यादा नज़रबंदी भी हुई है, और बहुत तक जैसे जैसे और अइम्मा अथहार ने हुकूमत वक़्त की तरफ से मुख्तलिफ़ किस्म के मसाइब का सामना किया है। ज़ाहिर है कि हमारे 10वें इमाम ने भी अपने वक़्त में बहुत मुसीबतों का और परेशानियों का सामना किया है, जो कि हाकिम वक़्त की तरफ से आपको दरपेश थे। लेकिन उसके बावजूद ज़ाहिर है कि तमाम दुश्मनी और नफ़रतों के और तआस्सुब के बावजूद जब ये प्रॉब्लम आई कि एक ख़ातून है जो क्लेम कर रही है कि मैं अली की बेटी ज़ैनब हूँ, इस मसले को कैसे हल किया जाए, तो हाकिम वक़्त ने बुलवा भेजा इमाम अली नक़ी अलैहिस्सलाम को। इमाम अली नक़ी अलैहिस्सलाम को हाकिम वक़्त का पैगाम पहुँचा, और इमाम जो हैं वो तशरीफ़ लाए। इमाम अली नक़ी अलैहिस्सलाम के सामने मसले को रखा गया, और पूछा गया कि ये औरत जो आपके सामने मौजूद है, ये दावा कर रही है, और ये बहुत बड़ा दावा है, ज़ाहिर है कि फ़ज़ीलत है जनाब ज़ैनब बिन्ते अली सलामुल्लाहि अलैहा की। ये औरत दावा कर रही है कि मैं ज़ैनब बिन्ते अली हूँ, और हम कैसे यकीन कर लें, इस मसले को आप हल फरमाइए। इमाम अली नक़ी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि दरिंदों पर, यानी देखिए कि अब हम उस डिटेल्स में नहीं जा रहे, लेकिन दरिंदों पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने रसूल खुदा की औलाद का गोश्त जो है वो हराम किया है। दरिंदे भी रसूल खुदा की औलाद को
किसी किस्म का ज़रर नहीं पहुंचाते, कोई तकलीफ नहीं पहुंचाते, उन पर हमला नहीं करते। लिहाजा अगर ये औरत जो कि अपने आप को मुतारिफ करवा रही है कि मैं ज़ैनब बिनते अली हूँ, मैं अली और फातिमा की बेटी ज़ैनब हूँ, इसका इम्तिहान ये है कि इसको दरिंदों के पास इसको फेंका। ये जो हाकिम वक्त है, इसने मुतवक्किल भी वक्त इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम के ज़माने में रहा, और जिसने जहर दिया वो मुअतज़ था। तो बहर तौर हाकिम वक्त ने जो है वो हुक्म दिया, उसने शेर पाले हुए थे। बाज़ रिवायत में मिलता है कि उसका जो जंगला था या जो इंक्लोजर था उसके अंदर 3 शेर मौजूद थे, बाज़ रिवायत में मिलता है कि 6 शेर मौजूद थे। बहर तौर 3 या 6 शेर जो है वो ने पाले हुए थे, और इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम ने जब ये फरमाया तो जो हाकिम वक्त का जो मुशीर था उसने कहा कि तू तो खुद अली नकी अलैहिस्सलाम का दुश्मन है, तो क्यों ना उसने मशवरा दिया। उसने कहा कि ये अच्छा वक्त है कि वी कैन गेट रिड ऑफ द इमाम एट दिस पॉइंट। क्यों ना तुम इनसे कहो कि ये खुद पहले दरिंदों के दरमियान जाएं, और उस जंगले में जिसमें दरिंदे मौजूद हैं उसमें ये खुद जाए, और अगर ये वाकई हदीस सच्ची है, वाकई अगर दरिंदे जो हैं वो कोई ज़रर नहीं पहुंचाएंगे तो ये बच जाएंगे, नहीं तो तेरा काम हो जाएगा, तेरा काम आसान हो जाएगा। तू चाहता है कि इनको अपने रास्ते से हटा दे, मगर ये काम कर नहीं पा रहा है। आज ये बड़ा अच्छा मौका है। तो उनसे कहा कि जब आप ये क्लेम कर रहे हैं तो आप खुद पहले जाके टेस्ट करके देखिए। वी वांट टू सी कि वेदर व्हाट यू आर सेइंग इज राइट और रॉन्ग। मुतवक्किल को इसका, अपने ये वजीर का या मुशीर का ये मशवरा अच्छा लगा, और उसने कहा कि इस बहाने से देखिए इमाम वक्त है, इमाम वक्त है, अहले बैत हैं, और ये जानता भी है, या बाकी खुलफा जानते भी हैं कि मसाइल का हल इन्हीं के पास है, मुसीबत से यही हमें निकाल सकते हैं। लेकिन यकीन कितना मुतज़लज़ल है, यानी अभी भी जब भी देखिए, अगर इनको इनको मालूम था, इनको इल्म था, लेकिन यकीन के उस लेवल पर ये कभी नहीं आ पाए, इसीलिए इन्होंने जो किया वो हमारे सामने है। इसने इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम से कहा कि आप ऐसा कीजिए कि ये जो शेर मौजूद हैं इनके जंगले के अंदर, और शेर भूखे हो रहे थे कि ज़ाहिर है जब शेर भूखा होता है तो उसके सामने कुछ भी आएगा तो फौरन वो हमलावर होगा। तो उसने कहा कि आप क्यों ना इनके दरिंदों के पास आप पहले जाइए, इनके इंक्लोजर में पहले आप जाइए, और अगर वाकई आप सच कह रहे हैं तो ये दरिंदे आपको तो कोई नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। उसके बाद हम फिर इस औरत को इसका टेस्ट करके बाद में इसको देख लेंगे। इमाम अली नक़ी अलैहिस्सलाम, ज़ाहिर है कि किसी किस्म का कोई खौफ नहीं, यानी फ़र्ज़ंदे मौलाए कायनात, फ़र्ज़ंदे फ़ातिमा ज़हरा, फ़र्ज़ंदे यानी नस्ल रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने कहा कोई बिल्कुल मैं इस चीज़ के लिए तैयार हूँ। तो वो जंगले का दरवाज़ा खोला गया, और बताया जाता है कि सीढ़ियाँ थी कि जिसके ज़रिए से यानी उधर कुछ ऐसा वो इंक्लोजर था, और इंक्लोजर में नीचे शेर मौजूद थे, और शेरों तक जाने के लिए सीढ़ियाँ उतर के जाते थे। तो जैसे ही इमाम अलैहिस्सलाम ने उसका पिंजरे कह लें या जंगला कह लें, उसका जैसे ही इमाम ने दरवाज़ा, शेर अंदर जो है वो बेचैन घूम रहे थे, कभी-कभी दहाड़ रहे थे, बेचैन घूम रहे थे क्योंकि भूखे हो रहे थे। हमें और आपको तो खौफ आएगा कि ऐसे यानी शेर का जो हम जाते हैं कभी चिड़ियाघर वगैरह में, तो अगर मालूम हो जाए कि ये शेर जो है भूखा है तो कभी भी हम उसके करीब भी नहीं जाएँगे, और भूखा नहीं भी हो तो फिर भी एक दहशत, एक खौफ मौजूद होता है। ये भूखे शेर जो है मौजूद हैं, और इमाम अलैहिस्सलाम शान और शौकत के साथ जो है वो तशरीफ़ ले जाते हैं, और दरवाज़ा जब उस जंगले का खोलते हैं, जैसे ही आहट हुई दरवाज़े के खोलने की, तो तारीख़दानों ने लिखा कि जो शेर टहल रहे थे जंगले के अंदर, और वो दहाड़ रहे थे, जैसे ही आहट उन्होंने सुनी दरवाज़े के खुलने की, दरिंदा पहचानता है, उसके अंदर एक सेंस होता है। जैसे ही दरवाज़ा खुलने की आहट हुई कि सारे जो शेर थे, छयों के छयों शेर जो हैं ये अपनी जगह साकित हो गए, और जहाँ मौजूद थे वहीं पर
बैठ गए। और फिर तारीख दानों ने लिखा कि इमाम अलैहिस्सलाम ने जाहो हशम के साथ दरवाजे को खोला और बड़े इत्मीनान से, बड़े सुकून से सीढ़ियाँ जो मौजूद थी वो उतरने लगे। सीढ़ियाँ उतर रहे, नीचे जो है वो भूखे शेर मौजूद हैं, जो किसी भी इंसान को, किसी भी यानी जानदार को चीरने फाड़ने के लिए तैयार बैठे हुए हैं। लेकिन इमाम के बहुत इत्मीनान और सुकून के साथ इमाम अलैहिस्सलाम ने सीढ़ियाँ उतरनी शुरू की। और फिर लोगों ने मजमे ने देखा कि अच्छा ये जंगला ऐसा था, इंक्लोजर था और चारों तरफ से ये लोग जो हैं ये देख सकते थे कि अंदर क्या हो रहा है। जैसे आपने देखा होगा कि यानी इस तरीके से इंतज़ाम होता है मुख्तलिफ। तो एनीवेज, तो जब इमाम तशरीफ़ ले गए हैं तो ये शेर, इमाम सीढ़ियाँ उतर के जब तशरीफ़ लाए उस लेवल पर जहाँ पे ये शेर भी मौजूद थे, इमाम अलैहिस्सलाम ज़मीन पर खड़े हुए हैं, मौजूद है, और इन शेरों ने चारों तरफ से इमाम को घेर लिया और गोया सर झुका के आपकी खिदमत में ये छहों शेर बैठ गए। और न सिर्फ बैठ गए बल्कि आपकी आस्तीन को, जैसे कभी देखा होगा ना, अपने बिल्ली को प्यार करते हैं, बिल्ली बहुत सारे लोगों ने पाली भी होती है, तो वो यानी अपने मुंह को जो है वो मस्त कर रही होती है, ऐसे बिल्कुल एक बिल्ली की तरह शेर जो है ये इमाम की आस्तीन से अपने मुंह को टच कर रहे थे और मस्त कर रहे थे, गोया अपनी मोहब्बत का और अपने प्यार का और अपनी अकीदत का जो है वो इजहार कर रहे हैं। और इस तरीके से ये मंजर तमाम देखने वालों ने देखा कि इमाम मौजूद है, शेरों ने घेरा किया हुआ, शेर सर झुका के पुरसुकून इमाम की खिदमत में, गोया खिदमत में, खिदमत गुजारी में ये शेर मौजूद है। और किसी किस्म का, जाहिर है, सवाल ही पैदा नहीं होता, किसी किस्म का कोई ज़रर इमाम को इन शेरों ने नहीं पहुंचाया। इमाम ने पुरसुकून होकर इन शेरों को, जैसे हम पेट करते हैं ना किसी जानवर को, इमाम ने इनके शेरों के सरों पर हाथ फेरा और फिर इमाम बहुत उसी सुकून के साथ, उसी वक़ार के साथ, उसी जाहो हशमत के साथ, उसी जाहो जलाल के साथ इमाम उस जंगले से बाहर निकल कर आए। अच्छा, इमाम अलैहिस्सलाम जब बाहर तशरीफ़ लाए, पूरी दुनिया ने, जो वहाँ पे मौजूद थे, देखने वाले तमाशबीन मौजूद थे, उन्होंने देखा, अपनी आँखों से देखा कि भूखे शेर मौजूद हैं, लेकिन किसी ने इमाम को हर्ट नहीं किया, इमाम को कोई नुकसान नहीं पहुँचाया, इमाम पर किसी ने कोई हमला नहीं किया। न सिर्फ ये, बल्कि ये कि अपना सर झुकाकर खिदमत इमाम में बैठ गए। सर तस्लीम गोया दरिंदों ने भी खम कर दिया, न पहचाने तो ये बेमारिफत इंसान ना पहचाने कि इमाम का मकाम क्या था। ये सब अपनी आंखों से देख रहे हैं, मगर उसके बावजूद बसीरत पर पर्दे पड़े हुए हैं, आंखों से मंजर सामने है, लेकिन यकीन अभी भी वहीं का वहीं है, कोई उसमें तब्दीली नहीं आई, क्योंकि इसी मुतवक्किल के बेटे मुअत्तज़ ने आगे जाकर इमाम को जहर खुरानी के जरिए शहीद कर दिया। बाहर तो वाक़या आगे बढ़ता है। अब मुतवज्जे हुए सब उस औरत की तरफ जो कि क्लेम कर रही थी कि मैं ज़ैनब बिन्ते अली हूँ। जब इस ज़ैनब बिन्ते, जो क्लेम कर रही थी, इसने ज़ैनब कज़्ज़ाबा, जिसको बाद तारीखों में मिलता है ज़ैनब कज़्ज़ाबा, इसने जब ये मंज़र देखा और इस पर ये दहशत तारी होनी शुरू हुई, ये वहशत तारी होनी शुरू हुई, और कि अब मुझे इन दरिंदों के सामने डाला जाएगा, और ये दरिंदे ज़ाहिर है कि मैं तो मालूम है कि झूठ बोल रही हूँ, तो मुझे तो ये चीर-फाड़ खाएँगे। तो इसने फ़ौरन जो है वो तौबा की, ये मंज़र देखा और तौबा की कि मैंने बिल्कुल झूठ बोला है, मैं ज़ैनब बिन्ते अली नहीं हूँ, बल्कि मैंने तो ये मक़ाम हासिल करने के लिए, इज़्ज़त व तकरीम पाने के लिए ये एक झूठा दावा किया था। उसके बाद बाज़ तारीख़ों में मिलता है कि इसने, जो हाकिम वक़्त था, इसने गुस्से में आके स्टिल उस ज़ैनब कज़्ज़ाबा को सज़ा के तौर पर दरिंदों के दरमियान डाल दिया, और दरिंदों ने ज़ाहिर है कि उसका वही हशर किया जो कि एक दरिंदे से एक्सपेक्टेड है, कि उसको चीर-फाड़ कर उसको ख़त्म कर दिया। बहर तौर तो ये वाक़या इमाम अली नक़ी अलैहिस्सलाम का हमें तारीख़ में मिलता है। एक और वाक़या, और उससे हम कनेक्ट कर सकते हैं थोड़ा-सा, गो कि आज मेरा जो बात करने का मेरा था कि मैं वही अपना जो टॉपिक है उसको कंटिन्यू करूँगी, लेकिन ज़ाहिर है कि ये हक़ है कि आइम्मा अतहार का रजब के महीने में आपकी विलादत और शहादत के दिन है, जिनसे
سے ہم گزر رہے ہیں، حق ہے کہ آپ کا تذکرہ کیا جائے، آپ کو یاد کیا جائے اور آپ کی معرفت حاصل کی جائے۔ امام علیہ السلام کی اور معرفت کے حوالے سے میں یہ پوائنٹ کنوے کرنا چاہوں گی کہ جب ہم واقعی اپنے امام سے محبت کرتے ہیں تو آج ہم تڑپ رہے ہیں، لیکن کہ اپنے ہم وقت کے امام کی زیارت کریں، ہم تڑپ رہے ہیں کہ اپنے وقت کے امام سے ملاقات کریں، ہم تڑپ رہے ہیں کہ ہمارا وقت کا امام جو ہے ظہور فرمائے، ہم اجل فرجہم کے نعرے کو بلند کر رہے ہیں، لیکن شاید ہماری تڑپ اور ہماری محبت میں وہ خلوص نہیں ہے، کیونکہ امام علی نقی علیہ السلام کا جو ہمیں واقعہ ملتا ہے کہ آپ کے ایک صحابی تھے ابو ہاشم، جو کہ بغداد میں رہتے تھے اور آپ کہاں رہتے تھے؟ سامرہ میں رہتے تھے۔ امام علی نقی علیہ السلام سامرہ میں موجود ہے، آپ کے صحابی جو ہیں بغداد میں موجود ہیں، اور یہ بہت زیادہ یعنی ان کو بہت زیادہ ان کی خواہش تھی، اور ہم دیکھتے ہیں جس طریقے سے ہم کربلا جانے کے لیے تڑپ رہے ہوتے ہیں نا، کہ ہم کسی طریقے سے پروردگار عالم ہمیں انشاءاللہ ہم سب کو کربلا کی زیارت جلد از جلد نصیب ہو، لیکن یہ صحابی جو ہیں یہ بھی اب دیکھیے امام جو ہے امام وقت موجود ہے، اور امام وقت کی موجودگی میں یہ شخص جو ہے یہ بغداد میں امام کا چاہنے والا رہتا ہے، اور امام جو ہے وہ سامرہ میں موجود ہے۔ چاہے کی خواہش یہ ہے کہ صبح و شام یا کم از کم ڈیلی دن میں ایک مرتبہ امام کی زیارت کرے، لیکن آج کی طرح نہیں تھا کہ جناب بغداد ڈرائیو کر کے چلے گئے اور پھر واپس آ گئے، ایسا نہیں تھا۔ اور اگر ہم اور آپ سوچیں کہ اگر اتنا بھی ہمارے لیے کنوینئنٹ ہو جائے، اللہ کرے کہ اتنا کنوینئنٹ ہو، اللہ کرے کہ ہمیں اس طریقے سے زیارت امام نصیب ہو انشاءاللہ، کہ ہمیں یہ کہا جائے کہ 2 آورز کی ڈرائیو پہ، فار ایگزامپل ہم ہیوسٹن میں رہتے ہیں اور امام جو ہے وہ آسٹن میں موجود ہیں، ہمارے اندر کتنے ہم ڈیسپریٹ ہیں، کین وی گو ایوری ڈے 2 آورز ڈرائیو کر کے بیک اینڈ فورتھ ہم جائیں؟ انشاءاللہ ہم جائیں گے، میں یقیناً جس طریقے سے ہم الحمدللہ محبت کرتے ہیں، ہم یقیناً اگر موقع ہوگا تو ہم ضرور جائیں گے۔ بالکل اسی طریقے کے صحابی یہ ابو ہاشم تھے، کس زمانے میں؟ امام علی نقی علیہ السلام کے زمانے میں۔ امام علی نقی علیہ السلام سے انہوں نے کہا کہ میں میرے مولا میرے آقا میں چاہتا ہوں کہ روزانہ آپ کی زیارت کروں، لیکن میرے لیے تقریباً نام ہو جاتا ہے کہ میں بغداد سے سامرہ روزانہ، ظاہر ہے کہ اس وقت سواری جو ہے وہ اونٹ پر یا گھوڑے پر ہوتی تھی اور اس میں وقت لگتا تھا، تو تقریباً کیا انہوں نے کہا کہ میرے لیے ناممکن اور خواہشیں نہ تھی موجود ان کے بعد میرا یہ معمول تھا، میرے لیے اتنا آسان ہو گیا تھا کہ میں قدم یہاں رکھتا تھا اور میں بہت کم ٹائم میں سامرہ سے بغداد پہنچ جایا کرتا تھا، اور ایسا تھا کہ میں فجر کی نماز بغداد میں پڑھتا تھا، ظہر کی نماز جو ہے سامرہ میں پڑھتا تھا، امام سے ملاقات کرتا تھا، اور پھر مغرب کی نماز آپ دیکھیے کہ فجر سے لے کے فجر سے بغداد سے سامرہ، ظہر کی نماز امام کے ساتھ ادا کی، اور پھر مغرب کی نماز واپس جو ہے وہ بغداد میں ادا کی۔ اس طریقے سے ابو ہاشم کہتے ہیں کہ امام کی یہ عنایت تھی، امام کا یہ کرم تھا، آپ کی کرم نوازی تھی، آپ کا یہ احسان تھا کہ آپ نے میری اس خواہش کو پورا کیا، اور میں ڈیلی I was able to visit and do زیارت آف امام علی نقی علیہ السلام۔ ہماری بھی اپنے وقت کے امام سے التجا ہے، دعا ہے کہ اے میرے مولا، اے میرے آقا، ہم آپ کی زیارت کو تڑپ رہے ہیں، ہم آپ سے ملاقات کو تڑپ رہے ہیں، ہم پر پروردگار عالم احسان فرمائے انشاءاللہ امام زمانہ کا ظہور ہو، اور ہمارا آپ کی آواز پر لبیک کہہ کر امام تک رسائی حاصل کرنا پروردگار عالم آسان فرمائے۔ امام اگر اپنا دست شفقت ہمارے سروں پر رکھ دیں، اگر وہ خلوص اور وہ محبت ہمارے دلوں میں بھی دیکھ لیں، تو یقیناً یہ سفر ہمارے لیے آسان ہو جائے گا، اور کربلا جانا انشاءاللہ، سامرہ جانا، پروردگار عالم ہمیں توفیق دے کہ ہم سامرہ کی، کربلا کی، کاظمین کی، نجف کی، مدینہ کی، مکے کی، اور ایران میں مشہد میں زیارت ہم انشاءاللہ کرنے کے قابل ہو۔ پروردگار عالم اس سفر کو، اس سفر عشق کو ہمارے لیے آسان فرمائے، اور ہم ہر سال انشاءاللہ اس قابل ہوں
کہ ہم زیارتوں پر جائیں اور حج و عمرے کی سعادت پروردگار عالم ہمیں نصیب فرمائے۔ ناظرین آخر کے چند ساعتیں جو کہ آج کے پروگرام میں ہمارے پاس موجود ہیں، آج ہم نے تذکرہ کیا، تھوڑی سی ہم نے بات کی کووڈ-19 کے حوالے سے، تھوڑی بات کی ہم نے امام محمد باقر علیہ السلام کے حوالے سے کیونکہ یکم رجب آپ کی ولادت سے منسوب ہے، تھوڑی بات کی ہم نے امام علی نقی علیہ السلام کے حوالے سے کیونکہ 3 رجب آپ کی شہادت سے اور 5 رجب آپ کی ولادت باسعادت سے منسوب ہے۔ پروردگار عالم ہمیں امام محمد باقر علیہ السلام کی اور امام علی نقی علیہ السلام کی معرفت نصیب فرمائے انشاءاللہ، اور آپ کے پرخلوص چاہنے والوں میں ہمارا شمار ہو، آپ کے اطاعت گزاروں میں، آپ کے ٹرو فالوورز میں، آپ کے ٹرو شیعوں میں ہمارا انشاءاللہ شمار ہو۔ اب جو تھوڑا سا ٹاپک جو میں بات کر رہی تھی، which topic that I'm going to pick up that topic next week انشاءاللہ اسی کو ہم کنٹینیو کریں گے، تھوڑا سا کنیکٹنگ پوائنٹ from last week to today and until next week، بات ہو رہی تھی شادی بیاہ کے حوالے سے، بات ہو رہی تھی میچ میکنگ کے حوالے سے، بات یہ ہو رہی تھی کہ آج کل کے زمانے میں جو ہے یہ ایک بہت ہی زیادہ سنگین ایک پرابلم ہے جس سے پوری امت مسلمہ بھی میں کہوں گی، اور خاص طور سے ہم ایک خاص یعنی شیعہ کمیونٹی کو یہاں پہ ایڈریس کر رہے ہیں، تو یہ ایک مسئلہ جو ہے یہ سنگینی اختیار کر گیا، بہت سارے پیرنٹس جو ہیں وہ اس حوالے سے پریشان ہیں، بہت سارے مسائل جو ہیں وہ درپیش ہیں، اور اس پر ہم نے تھوڑی سی جو لاسٹ ویک ہم نے بات کی تھی ہنڈرنسز کے حوالے سے، کہ کیا ہنڈرنسز ہوتی ہیں جب شادی کا ایک وقت جو ہے، اور میں پچھلے ہفتے آپ سے یہ بات ہو چکی ہے اس حوالے سے کہ ایز یہ جو ہمارے یہاں ہوتا ہے نا کہ جناب 27-28 سال کا لڑکا ہو رہا ہے یا لڑکی 25-26 سال کی اور لیٹ ہو رہی ہے، اور ہم سوچتے ہیں کہ نہیں ابھی اس کی ایجوکیشن مکمل نہیں ہوئی ہے، یا یہ ابھی اپنے پاؤں پر کھڑا نہیں ہوا ہے یا کھڑی نہیں ہوئی ہے، تو ہم ابھی یہ شادی کے قابل نہیں ہے، ابھی ہم اس کی شادی کے بارے میں نہیں سوچ سکتے، تو ہم اس کو ڈیلے کر دیتے ہیں، اور اس ڈیلے کرنے کے بہت زیادہ آپ کہہ لیجیے کہ سائیڈ ایفیکٹس ہوتے ہیں، اور اس ڈیلے کرنے کے اس لڑکے یا لڑکی کی شخصیت پر اور اس کے فیوچر جو اس کا ہوتا ہے یا فیوچر میں جو اسے پرابلمز آئیں گی اس حوالے سے اس کے اوپر اس کے سائیڈ ایفیکٹس مرتب ہوتے ہیں بالکل، اس میں کیونکہ دین ہم سے ایک تقاضا کر رہا ہے، دین ہمیں ایک گائیڈ لائن دے رہا ہے، اور اس گائیڈ لائن کو جب ہم اپنی زندگیوں میں اگنور کرتے ہیں، دیکھیے ایک بہت خوبصورت طریقہ دین کو سمجھنے کا، ریلیجن یا مذہب ایک راستہ ہے نا، مذہب وہ راستہ ہے جو کہ بہت خوبصورت جملہ ہے اس کو، مذہب وہ راستہ ہے جو ہمیں ہماری فطرت سے ملا دیتا ہے، وہ راستہ ہے جس کو ہم ٹریول کرتے ہیں، جس راستے پر ہم چلتے ہیں تو خود اپنے آپ سے ملاقات کرتے ہیں، خود اپنی معرفت حاصل ہوتی ہے، اپنی ذات کے جو راز ہیں وہ ہم پر عیاں ہوتے ہیں، خود اپنے آپ سے ملاقات کا جو راستہ ہے، اس کو اگر آپ دوسرے لفظوں میں کہیے تو یہ مذہب ہے، مذہب اسلام، دین فطرت، خود ہم سے۔ تو جب بھی ہم یہ دین جو ہمیں تعلیمات دے رہا ہے، یہ دین جو ہمیں گائیڈنس دے رہا ہے، یہ دین جو ہمیں ڈائریکشنز دے رہا ہے، جب ان کو ہم نگیٹ کرتے ہیں اپنی زندگی میں، جب ان کو ہم اگنور کرتے ہیں اپنی زندگی میں، پھر یقینی طور سے ہمیں کوئی نہ کوئی اس کو اگنور کرنے کے یا اس کو نگلیکٹ کرنے کا کوئی نہ کوئی ہمیں خمیازہ بھگتنا پڑے گا، اس سے ہم بچ نہیں سکتے، اس سائیڈ ایفیکٹ کو ہم اگنور نہیں کر سکتے۔ اور ہم نے لاسٹ ویک تھوڑی سی ہم نے بات کی تھی کہ ایجوکیشن ایک، اور پھر میں نے آپ کے سامنے کچھ مثالیں بھی پیش کی تھیں، اور ایک جو چھوٹی سی بات جس کو ہم آگے کنٹینیو کریں گے انشاءاللہ، ایک بات تو ہم یہ تھوڑی سی نیکسٹ آج اس پہ ہم بات نہیں کریں گے کیونکہ تھوڑی طویل گفتگو ہے اور وقت ہمارا پروگرام کا بالکل ختم ہو رہا ہے، کہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ بچے آر ریڈی ٹو میری، لیکن پیرنٹس ہمیں محسوس نہیں ہوتا، غیر ارادی طور پر، غیر محسوساتی طور پر ہم خود اپنے بچوں کی شادی کی راہ میں جو ہے رکاوٹ بن جاتے ہیں، بیکاز ہم لوگ اپنے پرسپیکٹو سے آنے والے پروپوزلز کو جو ہے اینالائز کر رہے ہوتے ہیں، اور رائٹ اینڈ لیفٹ جو ہم ان پروپوزلز کو ریجیکٹ کر رہے ہوتے ہیں،
اور اس چیز کو اپنے بچوں سے مشورہ لیے بغیر، جبکہ ان کی عمر شادی کی ہوتی ہے، ان سے مشورہ لیے بغیر ہم اس کو پہلے سے ہی فلٹر آؤٹ کر دیتے ہیں. یہ کیوں ہوتا ہے اور اس کے کیا نتائج ہوتے ہیں، اور یعنی جو ایکچوئل کینڈیڈیٹس ہیں ان کی کیا فیلنگز ہوتی ہیں، اور اس حوالے سے کچھ واقعات جو کہ فرام ریئل لائف میں آپ کی خدمت میں پیش کروں گی انشاءاللہ نیکسٹ ویک. آج جو چھوٹی سی بات جو کہ لاسٹ ویک کی تھوڑی سی کنٹینویشن ہے، کہ تھوڑا سا جو ہم پریشان ہوتے ہیں کہ جناب ایجوکیشن بچوں کی جو ہے وہ بھی چل رہی ہے، یا ابھی بچے خود سے دے آر ناٹ سیلف ڈیپینڈنٹ، تو وہ کس طریقے سے، مثلا لڑکا ابھی خود سے ہی اپنے اخراجات اٹھانے کے قابل نہیں ہوا ہے، یا ابھی خود اس نے اپنی تعلیم مکمل نہیں کی ہے، پراپر جاب نہیں کر رہا ہے، تو پھر کیسے وہ اپنی بیوی کی اور اپنے آنے والے جو اس کے اولادیں ہوں گی ان کے اخراجات کو وہ اٹھا پائے گا یا برداشت کر پائے گا. اس حوالے سے میں نے آپ کو قرآن کی آیت آپ کے سامنے پیش کی تھی کہ کس طریقے سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کلیئرلی، سورہ نور کی آپ کے سامنے میں نے آیت پیش کی تھی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کلیئرلی ارشاد فرما رہا ہے کہ تم نکاح کرو اور اللہ اپنے فضل سے تمہارے فقر کو تمہیں فقیر سے غنی کر دے گا، یعنی تمہارے فقر و فاقہ کو دور کر دے گا، تمہاری پریشانیوں کو دور کر دے گا. اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے میں نے ایک مثال آپ کے سامنے پیش کی تھی. آج جو ایک چھوٹی سی مثال اسی حوالے سے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ ایک اچھی لائف کے اندر ہم وی آر لوکنگ ایٹ اے لاٹ آف تھنگس، کہ گھر بھی بہت بڑا ہونا چاہیے، اور یہ گاڑی ہونی چاہیے، اور یہ چیز ہونی چاہیے، اس طرح ڈیکوریشن ہونی چاہیے، اس طرح صوفہ ہو، اس طرح کارپٹ ہو، اس طریقے سے. یہ ایک ہماری زندگی میں خوبصورت زندگی کا جب ہم تعین کرتے ہیں تو ہمیں خوبصورت زندگی میں یہ چیزیں نظر آتی ہیں جو کہ 100% دنیاوی چیزیں ہوتی ہیں حضرت. اور اس وجہ سے کیا ہوتا ہے، امام کا ایک قول ہے کہ جو شخص سب سے بڑا امیر وہ ہے، سب سے بڑا امیر کون ہے، کہ جو سب سے زیادہ قانع ہے، جو سب سے زیادہ قناعت کرنے والا ہے، وہ سب سے زیادہ امیر ہے، جو کہ اللہ کے تھوڑے سے دیے پہ راضی ہو گیا. ہمیں کیا ہوتا ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ بہت کچھ بھی دے دیتا ہے، پھر بھی ہم اس میں قناعت نہیں کرتے، ہم اسٹل پریشان رہتے ہیں. امام فرما رہے ہیں کہ سب سے زیادہ امیر، سب سے زیادہ مطمئن وہ شخص ہے کہ جو سب سے زیادہ قناعت کرنے والا ہے، جو چھوٹے بھی کنٹینٹ ہو گیا، چھوٹی سی بھی اللہ تعالیٰ کی جو اللہ تعالیٰ نے جو بھی نعمتیں دی ہیں اس پر وہ کنٹینٹ ہو گیا، راضی ہو گیا. اب اسے بہت زیادہ اپنے بڑے گولز ہاں بنائے، لیکن اس کو اپنے دیگر جو فرائض ہیں یا دیگر جو اس کی زندگی میں امپورٹنٹ مائل سٹونز ہیں ان کو وہ اگنور نہ کرے، ان جسے کہتے ہیں ان ریئلسٹک گولز کی وجہ سے. چھوٹا سا واقعہ اینڈ دین آئی ایم ڈن ہیئر. بالکل میرا جو اس وقت پروگرام کا ٹائم ہے بالکل ختم ہو رہا ہے. جناب سلمان فارسی کا ایک واقعہ ملتا ہے. جناب سلمان فارسی مدائن میں، آپ کو معلوم ہے کہ آپ وہاں کے گورنر تھے ایک زمانے میں. جب آپ مدائن میں موجود تھے تو مدائن میں فلڈ آیا، یعنی کہ سیلاب آیا. اچھا جب سیلاب آیا تو پہاڑ وہاں قریب میں ایک موجود تھا، تو ظاہر ہے کہ جیسے ہوتا ہے نا کہ بلندی پہ چلے جائیں، کیونکہ سارا سامان جو ہے وہ اب گھر جو ہے وہ انڈر واٹر آ جائیں گے، تو لہٰذا اپنے آپ کو اور جو سامان بچایا جا سکتا ہے اسے بچایا جائے، اور پہاڑ پر اسے جو سامان امپورٹنٹ بلانگنگز ہیں انہیں لے کے پہاڑ پہ چلے جائیں. جناب سلمان فارسی کی ٹوٹل بلانگنگز کیا تھی کہ ان کا ایک مشق تھی، اور ان کا ایک بکری کی یا اس کی کھال تھی جس کو بچھونے کے طور پر بھی استعمال کرتے تھے، اور ایک ان کا قرآن کا نسخہ. تو یہ ان کی کمپلیٹ بلانگنگز، کون؟ گورنر آف مدائن کی کمپلیٹ بلانگنگز یہ ہیں. جناب سلمان فارسی نے جلدی سے اپنا یہ قرآن، مشق اور وہ جو کھال تھی اس کو سمیٹا اور پہاڑ کے اوپر، جبکہ اور جو دوسرے لوگ تھے جن کی بہت ساری انہوں نے اپنا بکھیڑا پھیلایا ہوا تھا. مطلب بکھیڑا پھیلانے سے مطلب یہ کہ سو مینی تھنگس جو کہ آج کل ایک یوزول ایک نارم ہے ٹو ہیو لاٹ آف تھنگس. اس طریقے سے سجاوٹ ہو یا ضرورت ہو، اس حوالے سے جتنی زیادہ جس کے پاس چیزیں تھیں اس کو زیادہ ٹائم لگ رہا تھا اپنی چیزوں کو سمیٹ کر کہ کس چیز کو میں لے کر جاؤں، کس کو میں چھوڑ دوں، کس کو سیلاب کے حوالے کر دوں، کس چیز کو میں بچا لوں. اور موسٹ آف دا پیپل آف مدائن ور اسٹرگلنگ ود دیٹ. اس کی وجہ سے جانی نقصان بھی ہوا. ایسے لوگ جو اپنے مال کو بچانے کی فکر میں لگ گئے ان کو جانی نقصان بھی ہوا، اور مالی نقصان تو ظاہر ہے کہ ایک آدمی کتنا کیری کرے گا، باقی سارا کا سارا ان کا نقصان ہوا. جبکہ جناب سلمان فارسی نے اس وقت یہ کمنٹ کیا کہ جتنا کم اثاثہ ہے، روز قیامت بھی یہی ہوگا کہ جتنا کم اثاثہ ہے ہماری جو یہ جرنی ہے ٹورڈز دا ہیئر آفٹر، اٹ بیکمز ایزی the less burden we have on us.
تو بہر طور یہ بات جو ہے تھوڑی تفصیل طلب ہے. آج جو ہے اس حوالے سے اتنی میں ظاہر کے پروگرام کا وقت اب ختم ہو رہا ہے اور میں آپ سے اجازت چاہوں گی. انشاءاللہ نیکسٹ ویک جب آپ سے ملاقات ہوگی تو تھوڑی سی گفتگو ہم کریں گے امام محمد تقی علیہ السلام کے حوالے سے. اینڈ دین آئی ول کنٹینیو ود دا سیم ٹاپک جو کہ میچ میکنگ کہہ لیں, شادی بیاہ سلیکشن اس پر ہم تھوڑی سی ہم بات کریں گے. جب تک کے لیے آپ سے اجازت. اپنا بہت خیال رکھیے گا. ہیوسٹن میں ویدر بہت خراب ہے. اسٹے سیف, ٹرائی ٹو اسٹے ایٹ ہوم. کل جو ہے وہ سڑک جو ہے وہ پرابلی آئسی ہوگی. ایکسیڈنٹس کے چانسز بہت زیادہ ہیں. وی آر ناٹ یوز ٹو آف دیٹ ویدر. تو ہیوسٹن میں, ڈیلس میں جو بھی ہمارے ناظرین ہیں, انشاءاللہ ڈرائیو سیف, اسٹے سیف, ٹیک کیئر آف سیلف, اسٹے وارم. اور انشاءاللہ نیکسٹ ویک سنڈے کو آپ سے ملاقات ہوگی. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فی امان اللہ.